देखिए, कल मैंने और सीएम खैबर पख्तूनख्वा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मैंने पूरी नून लीग को भी चैलेंज किया कि अगर उनके पास ऐसा कोई जीएसपी प्लस के खिलाफ कोई स्टेटमेंट कासिम खान साहब की मौजूद हो तो वो मीडिया को दे दे, मीडिया पे ले आए तो हम माफी मांग लेंगे। ठीक है। या उनकी ऐसी कोई ट्वीट मौजूद हो जिसमें उन्होंने जीएसपी प्लस की मुखालफत की हो तो वो सामने ले आए। ठीक है। देखिए, इस तरह नहीं हो सकता कि जिस तरीके से इस बयानी को ट्विस्ट किया गया। इनके जो सूबाई वजीर हैं और इनके एक वफाकी वजीर है जिनका काम ही झूठ बोलना है, बयानी को तोड़ मरोड़ के पेश करना है। फिर इनके पेरोल पे कुछ लोग हैं, फिर वो वीलॉग्स करते हैं और एक बयानिया बिल्ड करने की भरपूर कोशिश की गई। उस बयानी को तब हमने सबोताज किया जब हमने कासिम खान साहब की तकरीर को उर्दू में डब किया और मीडिया के सामने पेश कर दिया। बात बड़ी सिंपल है कि एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, इमरान खान साहब कहते हैं, दूसरे ये कोशिश भी नहीं करते। अब वो इंग्लिश में तकरीर थी, शायद इनको समझ ना आई हो, उसको हमने उर्दू में डब किया और मीडिया के सामने पेश कर दिया। अब उस शफी साहब, ये कौसर काजमी साहब जो मेरे साथ बैठे हैं, ये तो बरतानिया के अंदर काम करते रहे हैं, मेरे ख्याल में मुझसे और आपसे बेहतर ही अंग्रेजी बोलते होंगे। बिल्कुल, कौसर भाई यहाँ मौजूद हैं, ये लंदन में भी रहे हैं, इनको शायद इंग्लिश की समझ भी आती होगी, बोल भी सकते हैं, एजुकेटेड भी होंगे, मुझसे ज्यादा एजुकेटेड होंगे, लेकिन मैं इनकी अक्सरियत की बात कर रहा हूँ। ठीक है। इन्होंने भी देखिए अभी जीएसपी प्लस की बात की, तो मैं उनको भी कहता हूँ कि अगर इनके पास ऐसी कोई वीडियो मौजूद हो, कोई स्टेटमेंट मौजूद हो, कोई ट्वीट मौजूद हो, बिल्कुल मंसूर साहब आपको अभी भेजे, आप अभी अपने चैनल पे चला दे। लेकिन ये बयानियों को 9 मई के साथ तो फिर 26 नवंबर, क्योंकि इनकी सियासत इन चीजों के ऊपर तो शफी साहब ये जो डॉक्टर उस्मान हैं जो ये कहते हैं कि मैं इमरान खान का रिश्तेदार हूं, सबसे पहले तो बता दीजिए इमरान खान के रिश्तेदार हैं वो? मेरे इल्म में नहीं है ऐसा। अच्छा, डॉक्टर उस्मान किसी अच्छा, मैं आपके इल्म में नहीं, चले मैं आपको सुना देता हूं वो क्या फरमा रहे हैं, जरा सुनिएगा क्या फरमाया डॉक्टर उस्मान ने, सुनिएगा जरा। I'm Dr. Usman Khan. I am also Imran Khan's family. Government has labeled me a digital terrorist, so I can't go back to Pakistan. It's important. GSP status suspension is most important because IMF and the European Union keep doling these corrupt politicians money out there and they keep surviving. I am Imran Khan's family. मैं इमरान खान के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। सर, ये आपके सामने एक बहुत बड़ा क्लेम किया जा रहा है, तो वो ये मैं नहीं जानता इनको। नहीं, मैं ये नहीं पूछ रहा कि आप जानते कि नहीं, लेकिन जो ये कह रहे हैं ये गलत कह रहे हैं, आप इसको कंडेम करेंगे कि इमरान खान के ख़ानदान से जुड़े एक शख्स ने इस किस्म की बात की? देखिए, पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि इमरान खान साहब के फैमिली का ये मेंबर है भी या नहीं। मेरे इल्म में ऐसे अभी तक उस्मान नाम का या डॉक्टर आप नहीं शफी साहब, इतनी देर हो गई, आपने चेक नहीं करवाया कि ऐसा कोई बंदा है भी कि नहीं? अब तक तो आपको चेक कर लेना चाहिए कि भाई इतनी बड़ी बात कह रहा है, इमरान खान का नाम लेकर इतनी बड़ी बात कह रहा है, इसको चेक तो करो कौन है ये। नहीं, मेरी इल्म में ये बयान नहीं था, आपने सुनवा दिया, मैं इसकी अभी देखूंगा, इसको चेक करेंगे। मुझे नहीं लगता कि इमरान खान मुजम्मत बिल्कुल मुजम्मत करते। हाँ, आप मुजम्मत करते हैं इमरान खान के इस रिश्तेदार की, जो ये क्लेम कर रहा है मैं रिश्तेदार हूं, आप मुजम्मत करते हैं कि इसने जो कुछ कहा वहां पे उस प्लेटफॉर्म पे गलत कहा? देखिए, वो तो ठीक है, वो तो मैंने कह दिया, लेकिन जिस तरीके का बयानिया इस हुकूमत ने बनाया, अगर अब जीएसपी प्लस को कोई नुकसान पहुंचा तो ये हुकूमत जिम्मेदार होगी। एक शख्स ने जीएसपी प्लस का जिक्र भी नहीं किया, एक शख्स ने जीएसपी के बारे में बात भी नहीं की। यहाँ के वफाकी वजीर और सूबाई वजीर जो एक जिम्मेदार पोस्ट पे बैठे हुए हैं, वो झूठ बोलते हैं, वो पीका एक्ट के मुर्तकिब हो चुके हैं। इनका वतीरा बन गया है कि रोज ही आते हैं, रोज झूठ बोलते हैं। जीएसपी प्लस के बारे में कोई बात ही नहीं हुई, इनके वजीर आ जाते हैं। अगर अब कुछ हुआ जीएसपी प्लस के स्टेटस को तो जिम्मेदार ये हुकूमत होगी, जिम्मेदार अताथाड़ा होंगे, जिम्मेदार आपको तो इस पे शफी साहब बेहतर नहीं है कि अगर ये इतना झूठ बोल रहे हैं, जिनके बारे में आपने कहा कि जनाब इन्होंने ये झूठ बोला, वो झूठ बोला, एक ऐसा शख्स जो इमरान खान की फैमिली होने का जो है वो दावा कर रहा है और अगर झूठ बोल रहा है तो उसके अगेंस्ट भी आप कानूनी कार्रवाई करें, जाएं उसको ले जाएं वहां पे अदालतों के अंदर, और आपको तो डेफेमेशन का केस फाइल करना चाहिए। बेहतर नहीं है कि आप ये भी कर लें? मंसूर साहब, उस शख्स का तो हम चेक करेंगे, मुझे तो उसकी मैं तो इस वक्त जूम पे मौजूद हूँ, मुझे तो उसकी तस्वीर भी सामने नजर नहीं आ रही। अभी मैं अपनी टीम को कहूंगा वो भी आपको क्लिप भिजवा देते हैं ये, ताकि आप लेकिन मंसूर साहब, ये आपकी भी जिम्मेदारी बनती है, आप ये सवाल उठाए कि जब एक जीएसपी प्लस का जिक्र कासिम खान साहब ने नहीं किया, ये मेरा अगला सवाल यही है, मेरा अगला सवाल यही है, कौसर काज़मी साहब, बुखारी ने और अताताड़ा ने क्यों इस चीज को ट्विस्ट किया? क्यों इनके पेरोल पे, मतलब क्या कौसर काज़मी साहब, आपको अंग्रेजी नहीं आती या आपको समझने में गलती हुई कि जब कासिम खान ने ऐसा कोई लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया तो फिर आप लोगों ने इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, इतना सख्त बयानियां क्यों बिल्डअप कर दिया?
جس محفل میں یہ تقریر کی گئی نا، انگریزی کی یہ بات کرتے ہیں، ایک محاورہ پکڑ لیتے ہیں کہ پڑھے لکھے ہے نہیں اور کوشش بھی نہیں کرتے. کوشش یہ نہیں کرتے بھائی. وہاں پہ جب بات ہو رہی ہے آپ کے لیفٹ اور رائٹ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک بی ایل اے کا بانی کارکن ہے، دوسرا بھارت نواز ہے. میں کیوں بہت اچھے طریقے سے ان کو جانتا ہوں کہ میری 17 سالہ برطانیہ اور یورپ کے اندر صحافت میں نے ان کے ایونٹس کو کور کیا ہوا ہے. پاکستان ہائی کمیشن ہو، یونائٹڈ نیشن ہو، جنیوا کے اندر، یورپی یونین کے اندر، جس طرح کے بیانیے کے ساتھ وہ پاکستان مخالف تحریک چلاتے تھے، وہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے. جو دو اشخاص قاسم خان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، یا تو آج شفیق جان یہ کہہ دے کہ پی ٹی آئی پاکستان جو ہے وہ اون کرتی ہے ان شخصیات کو جن کے ساتھ قاسم خان نے بیٹھ کے ٹیبل شیئر کیا، تقریریں کی. میں بھیا میں نہیں بولا آپ کی تمام تر گفتگو میں، خاموشی سے میری بات سن لیں. اس بات نہیں، کا آپ نے پوری قوم کو جواب دیں، اپنے ووٹرز کو. بھیا میں پی ٹی آئی پاکستان، کیونکہ پی ٹی آئی جو باہر کی ہے اس کو آپ اون نہیں کرتے. یا تو کہہ دیں کہ آپ سہمت ہیں تمام ان افراد سے جو ریاست پاکستان مخالف بیانیہ امریکہ اور برطانیہ میں چلاتے ہیں اور پی ٹی آئی کا نام استعمال کرتے ہیں، آپ ان کے والی وارث ہیں. جب ان کی بات ہوتی ہے آپ ان کو بھی اون نہیں کرتے. تو اس لیے میں نے کہا پی ٹی آئی پاکستان، کیونکہ آپ مرضی کے بیانیے کو اون کرتے ہیں. زیادہ سخت بات ہو جائے تو آپ بھی ڈس ایگری کرتے ہیں. انہوں نے وہ تو کہہ دیا نا، وہ تو بیسیکلی جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ وہاں پہ زلفی بخاری صاحب ہو گئے یا کوئی بھی بیٹھے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے ہیں وہ ایک ہی ہیں، ہم سب ایک ہیں اس کے اندر. ہم ان میں پھر وہ دو شخصیات، بی ایل اے کے بانی کارکن اور وہ شخص جو ہمیشہ پاکستان مخالف کیونکہ وہ بھارت کی پروکسی ہے اس کو بھی اون کریں، کیونکہ قاسم خان ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اور وہ ہمیشہ سے یہ دو شخصیات جب احتجاج کرتی ہیں، مطالبہ کرتی ہیں تمام دنیا سے، یورپ سے، کہ جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے پاکستان کا اس کو ختم کیا جائے. کیوں ختم کیا جائے بھائی؟ کیونکہ وہاں پہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. انسانی حقوق کون سے ہیں؟ کیونکہ ہمارے ابا جان وہاں پہ بند ہیں چوری کے کیس پہ، ان کو چھوڑا جائے. اس سے زیادہ تو مطالبہ ہے کوئی نہیں. قاسم خان کی تقریر کو دوبارہ کسی انگریزی کے استاد سے جو اردو جانتا ہو اس سے ترجمہ کرا کے پوچھیں. جب ان کی طرف سے یہ مطالبہ کیا گیا جی ایس پی پلس سٹیٹس کے فریم ورک کو بہتر بنایا جائے. منصور، فریم ورک کو بہتر بنانے کا مطالبہ کیا ہوتا ہے بھائی؟ آپ مجھے ہاں یا نہ میں جواب دیجیے گا. کوثر صاحب، کیا یہ جملہ بولا وہاں پہ قاسم خان نے کہ پاکستان کا جی ایس پی پلس سٹیٹس ختم کر دیا جائے؟ بھائی موضوع تقریر ہے کالج کے اندر احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. اس کے اندر جا کے میں اس کے حق میں مخالف میں تقریر کرتا ہوں. موضوع بحث ہی وہ وہاں پہ جی ایس پی پلس سٹیٹس اور ہیومن رائٹس وائلیشن ان پاکستان. اس کے اندر قاسم خان بیٹھا کیوں ہے؟ اس کا جواب یہ نہیں دیں گے. ابھی پوچھے شفیع جان سے. بھائی ایسے متنازع اور پاکستان دشمن موضوع والی محفل کے اندر جب ایک محب وطن پاکستانی بیٹھے گا سوال تو اٹھیں گے. پھر آپ کو عظما بری لگتی ہے، عطا برا لگتا ہے، پاکستان کی ساری عوام بری لگتی ہے، تو یہ یا تو ان دو شخصیات کو آج اون کرے. شفیع کہے کہ ہم اس بی ایل اے والے کو اور اس بھارت والے کو، ہمارے رشتہ دار ہیں، وہ ہم مانتے ہیں، ان کو ہم جانتے ہیں. شفیع جان صاحب، آپ اون کرتے ہیں ان دونوں افراد کو جو اس محفل میں موجود تھے، یا آپ ان کو جو ہے وہ ٹوٹلی اگنور کرتے ہیں اور ڈس ایسوسیٹ کرتے ہیں؟ میں آپ کے اس سوال کا جواب دوں گا، پہلے آپ یہ ہاں یا نہ کا ان سے آنسر لے لیں. اب وہ جی ایس پی پلس میں نے پوچھا نا جی ان سے. میں نے تو کہہ دیا جی ایس پی پلس سٹیٹس والی محفل تھی، موضوع بحث اس کا ہیومن رائٹ جی اور ایس جی ایس پی پی پلس پلس کا سٹیٹس ذکر اور ہوا وہاں پاکستان پہ، تھا. ہاں یا نہ؟ اور بھائی اس کا موضوع ٹائٹل چیک کریں جس محفل میں آپ کے خان صاحب کے بیٹے تھے. غصہ تو ٹائٹل نہ چیک کریں کریں نا اس کا. کاظمی صاحب، بی پی ہائی اور نہ میں کریں. غصہ اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ بات مانتے نہیں ہیں. ایک تو آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں، دوسرا آپ کوشش نہیں کرتے. بھائی جب اس طرح یہ تو کی عمران خان کانفرنسز صاحب نے آپ ہوتی کے ہیں بارے میں ان کہا کا تھا. ایک ٹائٹل ہوتا ہے بھیا، ایک ٹائٹل اچھا ہوتا ہے منصور ایسی صاحب، محفل جہاں تک کا. اس کا ٹائٹل کیا تھا یہ بتائیں. شفیع صاحب جواب دے رہے ہیں. جی شفیع صاحب. اور منصور صاحب جہاں تک یہ آن کرنے کی بات کرتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، پھر یہ جندال صاحب کو بھی آن کریں جو مری میں ان کے فارم ہاؤس یا ان کی رہائش گاہ پہ موجود تھا، اور ان کی جو سیلفیاں آ رہی تھی بغیر ویزے کے وہاں پہ موجود تھا نواز شریف کے ساتھ، ایک منٹ ان کی فیملی کے ساتھ. نہیں روکے منصور روکے. منصور نہیں، ایک میں نے سیکنڈ ان کے روکے، بارے میں ایک بات سیکنڈ نہیں روکے، کی منصور ایک صاحب. سیکنڈ. نہیں آپ بولے تھے، میری بات میں آپ بولے تھے. صرف ایک 10 سیکنڈ کا جواب دے دیں. اگر آپ آج پوری قوم کے سامنے نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے منصور کے شو میں، جس کو پوری دنیا میں دیکھا جاتا ہے، یہ ثابت کر دیں کہ جندال بغیر ویزے کے میاں نواز شریف کے پاس بیٹھا تھا، تو میں اپنا پرانا چیلنج پھر دہراؤں گا. آپ نے آج تک جب بھی کوئی چیلنج کیا ہے شفیع جان، میرے پاس ویڈیوز ہیں، نورین خان کو وہاں سے کھینچا گیا، مکہ مارا گیا، تشدد کیا گیا، وہ صرف باتوں آپ تک سولو محدود کر ہے. لیں منصور صاحب، آپ نے جب آج کمپلیٹ ہو تک جائے اپنی تو پھر بات میں کا آ شفیع کوئی صاحب کو ثبوت جواب نہیں دینے دیا. دیں سر. شفیع صاحب کو جواب تو دیں. اس کا جواب دے دینا. جی بغیر شفیع ویزے صاحب. والی بات کا تو اچھا جواب سر، دیں. آپ انٹرپٹ نہ جندال بغیر کیجیے گا، ویزے کیا ہے؟ انٹرپٹ نہ کیجیے گا، انہیں جواب دینے دیں. جی شفیع صاحب. دیکھیں پہلے یہ کہ جندال صاحب کو آن کریں گے جو بغیر ویزے پہ وہاں پہ موجود تھا. پھر ان کے میں تو آن کرتا ہوں میٹنگ سر کے بات تو میں کرنے تو دینا. آن کرتا کوثر ہوں. صاحب بات کرنے دیں انہیں، ایک منٹ ٹھہر جائیں. جی شفیع صاحب. پھر ان کا ایک ماضی ہے، یہ ڈان لیگز والے ہیں، ڈان لیگز انہوں نے کیا.
ये सुप्रीम कोर्ट पे भी हमला करते हैं, ये अजमल कसाब के केस में भी इनकी जो बयानात है वो एज अ गवाही चलते हैं, ये कारगिल पे भी कमीशन इंक्वायरी खोलना चाहते हैं। तो माजी इनका दागदार है, माजी हमारा दागदार नहीं है। ये जो सारे एक सीक्वेंस है, जो एक चार्ट शीट मैंने आपके सामने रख दी है, ये किसी भी मुहिब वतन के सामने रख दे तो वो कहेंगे कि नवाज शरीफ की जो हरकत और सकनात माजी में रहे हैं वो शेडी हैं। तहरीक इंसाफ है मुहिब वतन पार्टी है, इमरान खान मुहिब वतन लीडर है, 90% लोगों का वो लीडर है, वो सबसे मतलब आपकी उनकी स्टेटमेंट आपको याद होगी। शफी साहब, किसी ने आप इन उनसे दोनों पूछा, अफराद को ओन करते हैं या नहीं, या आप अपने आप को डिसोसिएट करते ये हैं? जवाब दें भाई। देखें जहां तक इन दोनों खास की बात थी तो वहां पे ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी पे काफी लोग आए हुए थे और हर बंदे ने बात करनी थी। पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी हो रही है, अच्छा अच्छा अच्छा। बुनियादी हुकूक नहीं मिल रहे। तो शफी साहब, दोबारा वही बात है, इससे पहले भी इमरान खान साहब की एक बहन जो है उन्होंने मुख्तलिफ इंडियन चैनल्स पे जाके इंटरव्यूज़ दिए थे। सवाल ये है कि ये घर की लड़ाई है, घर के इख्तलाफात हैं, ये घर के अंदर रहें बेहतर है, लेकिन अगर आप टेबल के ऊपर ऐसे अफराद को बिठाएं जिनके इंडिया के साथ कनेक्शंस बनते हैं, एंड आई डोंट केयर वो जंदाल हो या ये साहब हो जो कासिम खान के साथ बैठे हुए थे, वो पहले भी गलत था, वो आज भी गलत है। आप मुझे ये दलील नहीं दे सकते इस बात के ऊपर, ये चूंकि जंदाल नवाज शरीफ के साथ बैठा था, हमारे कप्तान के बेटे के साथ भी अगर कोई आके बैठ गया तो क्या गलत हुआ? या तो आप कहिए वो गलत हुआ, दलील नहीं है नहीं मैं पूछ रहा हूं, आप कह दीजिए ना, आप कहिए कि कासिम खान के साथ वो जो अशखास बैठी हुई थी वो गलत हुआ, वो नहीं होना चाहिए था। देखिए ये कोई दलील नहीं है कि जंदाल कर बैठेगा तो हम भी किसी के साथ बैठेंगे, ये बात बड़ी वाज़ेह है। एग्जैक्टली। लेकिन अगर आपने इमरान खान साहब के बयानों का जिक्र किया कि वो इंडियन चैनल्स पे जाके बैठ गई थी, तो बात तो ये भी है कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान साहब की तस्वीर को मीडिया नहीं चला सकता। यहाँ पे नेतन्याहू के प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवर करके लाइव दिखाया जा तो सकता इसलिए है। चूज किया कि चले इंडियन चैनल्स पे चले जाते हैं। नहीं, चूज करने की बात नहीं है, वहां पे बैठ कर उन्होंने इमरान खान साहब की बात की। तो फिर मैं काम करता हूँ ना, तो मैं शफी साहब, मैं आपको ऑनर, आपसे जाहिर बात है आप तर्जुमान भी हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ मुझे इमरान खान साहब की बहन का इंटरव्यू मुझे लेके दें, तीनों में से किसी एक बहन का भी दें। मैं हाजिर हूँ, मेरा चैनल हाजिर, मेरा प्रोग्राम हाजिर है। आप यहाँ पे तो मौका सीएम दें। सुहेल अफरीदी साहब को स्क्रीन नहीं मिलती। सर मैं जैसे शफी साहब ना, डोंट से दैट, आपको अच्छी तरह पता है मैं आपके पास इस्लामाबाद खुद आपसे मिलने के लिए केपी हाउस आया था और आई केम फॉर अ इंटरव्यू रिक्वेस्ट, आई केम टू यू। आपने लोगों ने उस वक्त इनकार किया था, मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी कि गिव मी द इंटरव्यू, आप लोगों ने इनकार किया था, वो आज भी मौजूद है। जो था वो आपके लिए वी लॉक के लिए था। ना सर, ना सर, वो चले, मैं अगर आपको ये लगता है तो मैं अभी आपसे दोबारा रिक्वेस्ट कर देता हूँ और बोले, ये हम न्यूज़ के ऊपर आप बैठे हैं ना, अगर आपको वो लगता है वो वी लॉक के लिए था, मैं अभी आपसे रिक्वेस्ट कर देता हूँ, आप इमरान खान साहब की बहनों को लाइए, आप सुहेल अफरीदी साहब को लाइए, मैं हाजिर हूँ, बताइए कब करना प्रोग्राम। आप हम न्यूज पे चलाएंगे फिर? बिल्कुल चलाएंगे, मैं आपसे और क्या कह रहा हूँ, आप बताइए कब चलाना। ठीक है, मैं सीएम सुहेल अफरीदी साहब से बात कर लेता हूँ जी बिल्कुल ठीक और है। जब भी अवेलेबिलिटी होगी तो हम जरूर आपको इनवाइट करेंगे। परफेक्ट। अब मसला ये है कि मीडिया पे आप पंजाब हुकूमत के खिलाफ बात करें, आप करें, आप जहाज पे सवाल करें, सर आप करें, आप जहाज पे आप करें, सुन लेना मंसूर, पूरे प्रोग्राम हुए हैं भाई, बोले मंसूर साहब सुन लें। बोले अगर आप जहाज पे बात करेंगे, आप पंजाब हुकूमत की परफॉर्मेंस पे बात करेंगे, आप मरियम सफदर की परफॉर्मेंस पे बात आप बोल रहे करेंगे, हैं तो वो चीज अब सुन लेना मंसूर साहब। अच्छा चले, आप बात करें, कंप्लीट करें, आराम से बात कंप्लीट करें। आपने स्टोरी जिस तरह उन्होंने 17 सवाल किए, क्या उनका प्रोग्राम को नहीं काटा गया? अच्छा, मैं अब ये एक और मुकद्दस गाय बनने जा रही है। होल्ड ऑन शफी साहब, एक मिनट, पहली बात तो ये, आई विल नॉट बी आंसरेबल फॉर अदर चैनल्स और अदर एंकर्स, वो मेरा काम नहीं है, मैं अपने प्रोग्राम अपने चैनल से कंसर्न्ड हूँ, मैंने सबके सामने आपसे दरख्वास्त की। और बाय द वे एक और बात भी यहाँ पे जरूरी है, क्योंकि आप जारी बात है, एक शख्स जो है ये मेरे इस साइड पे पंजाब हुकूमत के जो है तर्जुमान है और मेरे एक साइड पे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान है। जहाँ मैंने सुहेल अफरीदी साहब के इंटरव्यू के लिए आपसे रिक्वेस्ट की है, वहीं पे मैं ऑन एयर कौसर काज़मी साहब से जो है वो मरियम नवाज साहबा के इंटरव्यू की भी दरख्वास्त कर देता हूँ, क्योंकि उनको भी मुझे इंटरव्यू दिए हुए 3 साल हो चुके हैं, मरियम नवाज साहबा ने भी 3 साल से कोई इंटरव्यू नहीं दिया। तो मैं दोनों वज़रा आला के लिए जो है वो बिल्कुल एक ही रिक्वेस्ट जो है ऑन एयर कर रहा हूं, मैं देख लेता हूं आप दोनों में से कौन एक्चुअली इस रिक्वेस्ट को पहले एंटरटेन करवा लेता है, उससे क्लियर हो जाए। मंसूर साहब, हमारा सीएम साहब जो हैं वो तो इंटरेक्शन भी करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं, सहाफी से भी मिलते हैं, आपसे भी मिले हैं। मरियम नवाज तो किसी सहाफी से मिलना गवारा नहीं करती, अगर मिलती भी है तो सिलेक्टेड। मैं बताऊं, वो तो भैया बताऊं, जी बताइए। अभी आपने कहा देखूंगा अवेलेबल हैं या नहीं है सुहेल अफरीदी साहब, एक सूबा जिसमें वो उनका वजीर आला कखपन के दौरा नहीं करता और उसका मकसद एन एक ही है कि इमरान खान को रिहा करवाना है। और जब शफी जान से भी पूछा जाता है मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर कि भाई आप क्या सिर्फ आपका यही मकसद है, आप वो कारकर्दगी के हवाले से अवाम को फलाओ बहबूद, उन्होंने कहा नहीं,
ہم سے کوئی اس پہ بندہ پروگرام نہیں پوچھتا کر رہا کوئی کہ میرے ساتھ کا کہ یار منصور یہ صاحب سنو تو خدا صحیح کا نا، میری واسطہ جان رکھ لے پروگرام. Sir, جان I have سن تو to لو نا. performance سے listen to me. باہر. Listen to me. میرا تو گلہ بھی ہے I منصور صاحب have سے. to wrap this up now. چلیں میری کافی جان بات سن ہو تو لو گئی. نا. نہیں سر، مجھے پروگرام ختم کرنا ہے. میں نے آپ دونوں کے سامنے جو ہے وہ انویٹیشنز پوری پبلک کے منصور سامنے دے صاحب دی یہ ہیں. پرفارمنس کے نہیں لیے وہ بھی کوئی اس سے پروگرام جواب ہے. تو لیتے نا، شفیع جان سے جواب تو لینا. سر یہ اون کیوں نہیں کر رہے ان بندوں سر کو جو قاسم خان کے ساتھ بیٹھے سر ہوئے؟ پوری قوم کو پتہ سر چلتا. وہ منصور اب سہیل آفریدی صاحب جواب دیں گے نا. شفیع جان صاحب نے کہا کہ جناب ان کا انٹرویو میں لائن اپ کر دوں گا. میرے خیال میں سب سے بہتر یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب ڈائریکٹلی اس کا جواب دے دیں گے. اٹس کوائٹ کلیئر ناؤ. یہ ریکویسٹ آپ دونوں کے سامنے ہے. جب آپ مجھے کہیں گے میں آپ لوگوں کے پاس حاضر ہو جاؤں گا اپنے اپنے وزراء اعلیٰ کے انٹرویو کروانے کے لیے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. شفیع جان صاحب، کوثر کاظمی صاحب، ناظرین پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہے. لیٹس سی یہ جو درخواست ابھی سب کے سامنے ہوئی ہے یہ کب انٹرٹین ہوتی ہے. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.